रमजान मुबारक की ऑफर रेट कितना सस्ता देने वाले हैं? बहुत सस्ता है। कितने में दे देंगे? 40 ना 50 30,000 का फाइनल रेट है। अच्छा, कोई एक दो ले तो वो रेट क्या देंगे? 35,000 है पूरा। अच्छा, जो 2 ला लेगा 30,000 की तरह। अबू जी, जब ये बकरी तैयार होगी तो कितने की सेल होगी? तकरीबन सेल होती 70 to 80 to लाख तो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब देख रियाज होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी एतवार का दिन है और रमजान अल मुबारक का मेरे पर भी 8वां रोजा है और आज कमोरी पटेरी बकरियों की लाट बनाई है और आज अब्बू जान आपको इस वीडियो के अंदर रेट बताने वाले हैं। आज अब्बू ने जानने का है कि रमजान अल मुबारक की मैंने सस्ती ऑफर देनी है। आप हर फार्म का हर मंडी का पहले रेट चेक करें। अल्लाह के हुक्म से आपको 10 से 15 हजार रुपया रेट आज सस्ता मिलने वाला है। और ये माशाल्लाह मेरे वालिद साहब बैठे हुए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह से इनको भी आज रोजा है और रोज इफ्तारी का भी टाइम होने वाला है। वीडियो हमने बनानी है सिर्फ मुख्तसर सी। इंशाल्लाह जिस भाई को ये अगर बकरियों की लाड़ चाहिए, रात नंबर हमारे 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ होंगे। एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई का होगा। आप वीडियो हमारी स्किप कर जाते हैं, वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है। और ये कुल टोटल जो ना 22 जानवरों की लाट है जिसके अंदर 3 ब्रीडर बकरे हैं और 19 बकरियां हैं। और माशाल्लाह 19 की 19 बकरियां 1.5 से 2 महीने की माशाल्लाह प्रेग्नेंट हैं और रेट इंशाल्लाह आपकी सोच से भी कम कीमत में आपको जानवर मिलने वाले हैं। बस वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है। अब्बू जान के लिए आपने दिल खोल कर मेरे पर भी लाइक कमेंट शेयर करना। ये माशाल्लाह मेरे पर भी कुल टोटल 22 जानवरों की लाट है और 3 ब्रीडर बकरे हैं, बाकी माशाल्लाह 19 बकरियां हैं। और आज तकरीबन मैं 5 मंथ के बाद कमोरी और पटेरी नस्ल की बकरियों की वीडियो लगा रहे हैं। काफी दोस्त मुझे कमेंट कर रहे थे खलीबी कि आप में कमोरी और पटेरी नस्ल की बकरियां दिखाएं। एक तो माशाल्लाह कान आप देखें और दूसरा नस्ल और तीसरा आपने क्वालिटी चेक करनी है। आप इनको सर्द इलाके में पालें, गर्म इलाके में पालें, चराई पे पालें। ये पूरे पाकिस्तान में माशाल्लाह कामयाब तरीन ब्रीड है। दूध भी ज्यादा देती हैं और बच्चे भी ज्यादा देती हैं। आपको मेरे पर भी अभी अब्बू जान इनका रेट बताएंगे। रेट लाड़ का एक ही होगा, अगर 2 चाहिए 5 चाहिए तो उनका रेट आपको ज्यादा पड़ेगा। ठीक है, अभी अब्बू जान आपको इनका रेट खुद बताएंगे। चला दे माशाल्लाह वालिद साहब आ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम अब्बू जी। वालेकुम सलाम। क्या हाल है अबू? ठीक खुश अल्हम्दुलिल्लाह। अब्बू जी आज माशाल्लाह कितने जानवरों की लाड़ दिखा रहे हैं दोस्तों को? 22 दावे। अच्छा, 22 जानवर है जिसके अंदर 3 बकरे हैं। 19 बकरे। अच्छा अब्बू जी, ये कौन सी नस्ल की बकरी है माशाल्लाह? असल चीज। अच्छा, पकड़ के भी दिखाते हैं। ये कान माशाल्लाह आप चेक करें। पूरी गाँव फिर फार्म फिर कहीं ना बाल जो कलवे मुफ्त दे तो। अबू जी आज अच्छा, आपने कहा है कि मैंने रमजान मुबारक की ऑफर रेट कितना सस्ता देने वाले हैं? बहुत सस्ता है। कितने में दे देंगे? 40 ना 50 30,000 का फाइनल रेट है। अच्छा, कोई एक दो ले तो वो रेट क्या देंगे? 35,000 है पूरा। अच्छा, जो 2 ला लेगा 30,000 की तरह। अबू जी, जब ये बकरी तैयार होगी तो कितने की सेल होगी? तकरीबन सेल होती 70 to 80 to लाख तो। ये बकरा खड़े। अच्छा, ये माशाल्लाह बकरा है। अबू जान माशाल्लाह आज सस्ता सा रेट देने वाले हैं 30,000 रुपए के हिसाब से। अपना माल है, किसी का नहीं, ना किसी मारा माल है, ना कहीं फसो ना कुछ करे। फार्म पे अच्छे ही ना माल चेक करन। अच्छा, आप कहते हैं अबू जी कमीशन खोरों से बच जाए। अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह। अपना माल है, कोई वीडियो देख के कितना सारे माल डब्बल ले सो। सही बात है। सारी अपना माल है, खलील दा फार्म दा। अच्छा माशाल्लाह, ये 30,000 के साथ 22 जानवरों का जो रेट बनता ना, मैं वो इकट्ठे भी बनाता हूँ और माशाल्लाह तैयार होती तो 70 से 80 हजार रुपए की सेल हो। बकरी खड़ी है। दे सही है। ये कलर देखे माशाल्लाह क्वालिटी सारे जानवर अच्छे तो अच्छा है। सही है। और क्या मैसेज देना चाहेंगे अबू जी दोस्तों को जो वीडियो को जो खलील दे फार्म अच्छा चीज गिन। अच्छा, आज रेट कितना सस्ता दे दिया है? कहीं के फार्म पे कोई दादे की गब्बल हो जा। आज माशाल्लाह आपको भी अबू जी रोजा है, आपने कहा कि रमजान की मैंने ऑफर देनी है। 19 बकरे। अच्छा, ये तो अबू जी माल माशाल्लाह 22 जानवर है। और कोई दोस्त आपके फार्म पे तो कितना माल मिलेगा? माल कितने बकरे खड़े थे, बेमाल खड़े थे। और आएंगे दोस्त कोऑपरेट करेंगे नहीं करेंगे? इंशाल्लाह। देखो मेरा माल खड़े था, आओ वो फार्म पे धोखेबाज जिन्हें बच्चों जरा पैसा नहीं सी करे सी धोखा नहीं सी तो माल खड़ा। सही है। जल्दी आओ माल देख
اچھا یہ ابو جی مالا آپ نے رمضان مبارک کی آفر دے دی ہے، اگر یہ بکریاں رمضان مبارک کے بعد کتنا ریٹ زیادہ ہو جائے گا؟ تقریباً 40 42 35 38 یہ اچھا یہ ریٹ مطلب بڑھ جائے گا، اور آج نے آپ نے کہا کہ رمضان مبارک کی میں نے آفر دینی ہے۔ یہ بکرے بھی اچھا۔ بکرے میں بیچ پاتا اچھا ماشاءاللہ 3 بکرے دے دیے ہیں۔ بکرا اچھا ماشاءاللہ، ایک تو کانوں کی لینتھ ماشاءاللہ چیک کریں، یہ دے یہ دے ٹھیک ہو گیا میرے پیارے ماشاءاللہ، سارے جانور آپ چیک کرتے ہیں۔ میں نے بھی ابو جانا بکرے کھڑے والا کر ٹھیک، اور ان کی ویکسینیشن ہو چکی نہیں سارا ہے؟ کچھ ٹھیک، بیمار لوگ سلا میدا اسی آپ صاف چیزیں دیں گے ابو جی۔ یہ بکرے یہ دے پٹوری اے ماشاءاللہ پاک آپ چیک کریں، یہ ہوتی نسل کی پہچان۔ میرا بھائی سال 2 باری بچے دے 6,60,000 کا مال دے رہا تھا، صحیح ہے۔ یہ تقریباً 1 سال کے بعد 25-30 لاکھ روپے کا مال ہے۔ اچھا ماشاءاللہ، دیکھ مال کو دیکھ، اچھا 25 سے 30 لاکھ روپے کی جی ماشاءاللہ بچت ہو جائے گی، جی کم سے کم آپ بتا رہے جی ہیں اگر زیادہ محنت کریں گے تو کتنی بچت ہوگی؟ تقریباً 50-60 لاکھ بیچ دے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اور یہ دیکھیں ابھی ابو جی آپ جائیں، روز افطاری کا ٹائم ہو چکا ہے، ابھی میں سارے جانور سلام ٹھیک ہے، اور کوئی میسج دینا دے دیں؟ جو بندہ اچھا ہوئی چاہیے آوجے چلو ٹھیک۔ چنگے جانور ہر چیز بہترین۔ تو ماشاءاللہ والد صاحب کو روزہ تھا تو وہ روز افطاری کے لیے چلے گئے ہیں، تو یہ ماشاءاللہ یہ آپ کو 3 بریڈر بکرے، پہلے آپ کو جو 1 نمبر پہ یہ بکرا ہے، اس میں 40 ہزار روپے والے بکرے وہ بھی آپ کو 30 ہزار میں دے رہا ہوں۔ اور ہمارے فارم کے اوپر ابو نے پہلے کہا کوئی جانور نقص والا نہیں ہوگا اور کوئی داغ نہیں ہوگا، کوئی عیب والا نہیں ہوگا۔ چھوڑ دے سراج بھی ان کو ماشاءاللہ کانوں چیک کرتے جائیں، یہ صرف آپ دوستوں کے لیے سپیشل لا نکالیے ماشاءاللہ، چھوڑ دیں۔ ابھی ساری کو چلاؤ ایک ساتھ، ساری چلا پلا کے دکھاتا ہوں۔ میرے پر ابھی 6,60,000 روپے کوئی پیسے نہیں ہے۔ آپ پردیش ملک چلے جاتے ہیں، آپ 5 لاکھ لگاتے ہیں، 10 لاکھ روپے لگا دیتے ہیں، میرے پر ابھی 6,60,000 سے گھر میں ماشاءاللہ پاکستان میں رہ کے فارمنگ کریں۔ کم سے کم آپ کو بتا رہا ہوں، یہ آپ کا 1 سال کے بعد کم سے کم بھی 40 سے 50 لاکھ روپے کا مال ہو جائے گا۔ اگر 20-19 بکریاں اگر آپ کی یہ 2 بچے بھی دیتی نا، تو کم سے کم میں آپ کو بتا رہا ہوں آپ کا 3.5 یا 4 ماہ کے بعد ان کے 19 بکریوں سے آپ کا 40 بچہ ہوگا، اور 12 سے 14 ماہ کے اندر یہ بکریاں 2 سوئے کرتی ہے۔ اور ہمارا ریٹ اس وجہ سے مناسب ہوتا ہے، ہمارا اپنا مال ہوتا ہے۔ آپ کمیشن ایجنٹوں سے بچ کے رہیں، آپ فراڈی بندوں سے بچ کے رہیں، اچھے فارمر سے رابطہ کریں گے، کیونکہ ہمارا کام کاروبار میرے پر ابھی دادا پردادا سے ہے، تو اللہ کے حکم سے آپ 100 میں سے 100% فارمنگ میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ آپ نے آنا ہے ہمارے فارم کے اوپر، اور آپ کو بچوں والی بکریاں چاہیے، اور آپ کو پریگننٹ بکریاں چاہیے، اور آپ کو مندرے چھترے چاہیے، انشاءاللہ آپ کو سب فارموں سے 10 سے 15 ہزار کا ریٹ آپ کو ہمارے فارم سے سستا ملے گا۔ کوالٹی آپ بکریوں کی چیک کرتے جائیں، ایسی بکریاں بھی نہیں دکھائیں گے اور اس طرح کا ریٹ بھی نہیں دیں گے۔ ریٹ لاڈ کا یہ آپ کو بتائے، اگر زیادہ کم لینا چاہتے ہیں تو ان کا ریٹ آپ کو میرے پر بھی زیادہ پڑے گا، چلا دے۔ اور کم سے کم بھی ہے کہ بکری کا جو زندہ لائی ویٹ ہے 30 کلو سے لے کر 35 کلو ہے، اور بکریاں ساری منہ سے کھیری اور 2 دانت ہیں، اس کے اندر 4 دانت کوئی بکری نہیں ہے، اس کے اندر 6 دانت کوئی بکری نہیں ہے، ساری ماشاءاللہ کھیری اور 2 دانت پٹے ہیں۔ یہ 10 سوئے کریں گی نا تو اللہ کے حکم سے تب جا کے یہ میرے پر بھی بوڑھی ہوگی۔ آج اتوار بازار کی آفر ملنے والی ہے، اگر اس طرح کی لات آپ نہیں لیتے، نہ ہی آپ دوست کبھی فارمنگ کر سکتے ہیں، اور نہ ہی کبھی آپ دوست میرے پر بھی جانور خریداری کر سکتے ہیں۔ بزنس کرنا چاہتے ہیں، پیسہ کمانا چاہتے ہیں، آپ چیز ایسی پالو کہ جب ڈیرے کے اوپر ٹھہری ہو، جتنے بھی رشتے دار یا دوست دیکھنے نا وہ بھی کہے کہ آپ نے میرے پر بھی چیزیں منگوائی ہے۔ سستی کوالٹی کا مال لیتے ہیں، آپ سال اپنی میرے پر بھی محنت ضائع برباد کرتے ہیں۔ اچھی کوالٹی کے آپ اس طرح کے 20 جانور پال لیں، اللہ کے حکم سے آپ کا میرے پر بھی فارم تیار ہو گئے۔ 6,60,000 روپے کا میرے پر بھی پورا پیکج ہے، آپ کل آنا ہے پرسوں آنا ہے، لیکن ایک شرط پہ یہ آپ کے لیے میں نے لاٹ روکنی ہے، آپ نے بیانہ ٹوکن ان کا پہلو لگوانا ہے۔ اگر بیانہ ٹوکن آپ کا نہیں آئے گا تو یہ لاٹ سیل ہو جائے گی، پھر آپ نے ناراض بھی نہیں ہونا، اور آپ نے میرے پر بھی ہمیں شکایت نہیں کرنی۔ 30,000 کے ساتھ گبن بکریاں میرے بکرے بھی میں نے آج ایڈ کر کے دیے ہیں۔ ایسی آفر سے فائدہ نہیں اٹھاتے پھر آپ کبھی فارمنگ نہیں کرتے میرے پر بھی، اور بکرے بھی ساتھ دے رہا ہوں، بکریاں بھی ساتھ دے رہا ہوں، میرے پر بھی آپ نے رابطہ جلدی کرنا ہے۔ بکرے جو ہے نا وہ آپ 2025 پہ تیاری کے لیے لگا دیتے ہیں، اور جو بکریاں نا اللہ کے حکم سے آپ ان سے میرے پر بھی
फार्मिंग करते रहे। और मैं जो है ना मेरे पर अभी वीडियो का एंड करने वाला हूँ। आपने हमारी मेहनत भी देखनी है, बस अब्बू जान के लिए, और दिल खोल कर आप उसने मेरे पर भी लाइक कमेंट शेयर करना है, ताकि आपके शेयर से क्या होगा, मेरे पर भी किसी दोस्त का शौक पड़े। ठीक है मेरे पर भी, ओके, अल्लाह।